रेशम के खतूत ने खलबली मचा दी। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट समेत 8 जजेस को भेजे गए खतूत से मशकूक पाउडर बरामद। धमकी आमेज निशान भी मौजूद। अमले ने खत खोले तो आंखों में जलन शुरू हो गई। खत के मतन में एंथ्रेक्स लिखा था। पुलिस ने रेशम नामी खातून के नाम से भेजे गए खतूत काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट के हवाले कर दिए। फॉरेंसिक कराने का फैसला। चीफ जस्टिस आमिर फारूक कहते हैं बुनियादी तौर पर हाई कोर्ट को थ्रेट किया गया। बीबी को एक पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की तरह उसको कन्विक्शन हुई है, उसको हमें बहुत खदशा है। स्लो पॉइजनिंग बीबी की जा रही है। खान साहब ने आज मीडिया के सामने कहा है कि स्लो पॉइजनिंग पे हमें शदीद खदशा है। इस स्लो पॉइजनिंग की जिम्मेदार इस मुल्क के ताकतवर हल्के होंगे। बुशरा बीबी की जिंदगी को बनी गाला में खतरा। तहरीक इंसाफ ने बानी पीटीआई की अहलिया की फूड प्रूफ सिक्योरिटी का मुतालबा कर दिया। बैरिस्टर गौहर कहते हैं जिन्होंने बुशरा बीबी को बनी गाला में कैद रखा है वो ही उनकी सलामती के जिम्मेदार भी हैं। बीवी कहती है टॉयलेट क्लीनर के कतरे खाने में मिलाए गए। शौहर कहता है जहर दिया गया। वज़ीर इत्तलात पंजाब का बयान। अज़मा बुखारी कहती हैं बानी पीटीआई 3 मुकदमात में मुजरिम हैं, फिर भी उन्हें बकरे और देसी मुर्गियां खाने को मिल रही हैं। दोनों मियां बीवी जेल में नहीं, फूफो और खाला के घर में आए हैं। सेनेट इलेक्शन नताइज। इस्लामाबाद से इसहाक डार और राना महमूदुल हसन ने मैदान मार लिया। पंजाब से मोहम्मद औरंगजेब, मुसद्दिक मलिक, खलील ताहिर सिंधु, अनुशेर रहमान और बुशरा भट्ट कामयाब। सिंध में पीपल्स पार्टी 10 नशिस्तें ले उड़ी। आजाद उम्मीदवार फैसल वाडा और मुत्तहिदा के आमिर चिश्ती भी ऐवान बाला पहुंच गए। अपोजिशन की दरख्वास्त काम कर गई। 25 नौ मुंतखब अरकान से हलफ ना लेने पर पख्तूनख्वा में सेनेट इंतखाबात ताहुक्म सानी मुलतवी। इलेक्शन कमीशन ने 2 सफ़ात पर मुश्तमिल हुक्मनामे में कहा कि इलेक्टोरल कॉलेज मुकम्मल नहीं। स्पीकर ने नोटिफाइड अरकान से हलफ नहीं लिया। किसी भी सूरत में अपनी खवातीन की सीटें जो उनका हक है, इस सूबे की खवातीन का हक है, क्योंकि लोगों ने मैंडेट उनकी पार्टी को दिया है, उनके लोगों को दिया है, उनके नुमाइंदों को दिया है। इस तरह अक़लियत है, उनका जो हक है हम उस पर कम्प्रोमाइज नहीं करेंगे। ये इल्लीगल लोगों को हम यहाँ पे हल्फ नहीं लेने देंगे। हम इंशाअल्लाह अपना ये हक लेकर दिखाएंगे। वज़ीर आला KPK ने आखिरी हद तक जाने का ऐलान कर दिया। अली अमीन गंडापुर कहते हैं बार बार आइन को तोड़ा जा रहा है, गैर कानूनी लोगों को हलफ नहीं उठाने देंगे, भरपूर एहतजाज करेंगे, जल्द ये सारा सिस्टम बेनकाब होगा। मखसूस नशिस्तों पर मुंतखब अराकीन का पेशावर हाई कोर्ट से रुजू। स्पीकर और डेप्टी स्पीकर KP असेंबली के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई और नाअहल करार देने की दरख्वास्त दायर कर दी। अदालती अहकामात के बावजूद मेंबरान से हलफ नहीं लिया गया। मेंबरान को सेनेट इंतखाबात में वोट का हक नहीं दिया गया। स्पीकर और डिप्टी स्पीकर को तौहीन अदालत पर नाअहल करार दिया जाए, अदालत से इस्तदा। उमर अयूब कौमी असेंबली के 16वें अपोजिशन लीडर बन गए, चेंबर भी संभाल लिया। MNAs की मुबारकबाद। कौमी असेंबली सेक्रेटरी का आज़ाद अरकान को सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के अरकान तस्लीम करने से इनकार। आज़ाद अरकान को तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता तस्लीम कर लिया। हिज़्ब इख्तिलाफ के अरकान की तादाद 102 तय कर दी गई। 5 अपोजिशन जमातों के ग्रैंड अलायंस बनाने के लिए पहली बैठक। बैरिस्टर गौहर, लियाकत बलोच, महमूद खान अचकजई, अख्तर मैंगल, अल्लामा नासिर अब्बास ने सर जोड़ लिए। इजलास में असद कैसर और उमर अयूब की भी शिरकत। बैरिस्टर गौहर कहते हैं हम आज़ाद उम्मीदवार नहीं, बाकायदा सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में शामिल हुए। स्पीकर का इक़दाम मुनासिब नहीं। इलेक्शन कमीशन को KP के इलेक्शन मुलतवी नहीं करने चाहिए थे। बानी PTI को एक और बड़ा रिलीफ। इस्लामाबाद में रैली निकालने के मुकदमे में बरी जुडिशल मजिस्ट्रेट मुरीद अब्बास ने असद उमर समेत तमाम मुल्ज़िमान को भी बाइज्जत बरी कर दिया। साइफर केस में बानी PTI और शाह महमूद कुरैशी की अपीलों पर समाअत कल तक मुलतवी। दौरान समाअत चीफ जस्टिस का खतूत मौसूल होने का तस्करा। 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस की समाअत 6 अप्रैल तक मुलतवी। रावलपिंडी की अडियाला जेल में नैब के गवाहों का बयान रिकॉर्ड। वकला सफाई ने जरा मुकम्मल कर ली। बानी PTI और बुशरा बीबी भी एहतसाब अदालत में मौजूद थे। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुख्ती की असम्बली रुकनियत इलेक्शन कमीशन में चैलेंज। जमहूरी वतन पार्टी के नवाबजादा गिराहम भुट्टी ने
درخواست دائر کی، موقف اختیار کیا، سرفراز بگٹی نگراں کابینہ میں ہوتے ہوئے الیکشن نہیں لڑ سکتے تھے، اجازت کیسے دی گئی؟ 99% کاسٹنگ کہیں ممکن نہیں، ووٹ ڈالنے والے انگوٹھوں کی تصدیق کی جائے، درخواست میں استدعا۔ اسپیکر بلوچستان اسمبلی عبدالخالق اچکزئی کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن معطل۔ الیکشن کمیشن نے پی بی 51 چمن کے 12 پولنگ اسٹیشنز پر دوبارہ ووٹنگ کا حکم دے دیا۔ دوبارہ پولنگ کا فیصلہ امیدوار عباسین اچکزئی اور اصغر اچکزئی کی درخواستوں پر کیا گیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور قائد نون لیگ نواز شریف کی پارلیمنٹ ہاؤس میں پارٹی رہنماؤں کے ہمراہ بیٹھک، ملک کی مجموعی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ نواز شریف کا مشکلات کے باوجود ایک بار پھر عوام کو ریلیف دینے پر زور، بولے ہمیں اپنے منشور پر عمل اور فوکس کرنا چاہیے، عوام کی ہم سے بہت سی توقعات ہیں۔ پنجاب میں اضلاع کی سطح پر بجلی چوری روکنے کے لیے ٹاسک فورس بنانے کا فیصلہ، وزیر اعلیٰ نے مقدمات میں مضبوط اور مؤثر پروسیکیوشن کی ہدایت کر دی۔ گاڑیوں کے آن لائن ٹرانسفر کے لیے سافٹ ویئر لانچ کرنے کا فیصلہ، استعمال شدہ گاڑیوں کے ٹرانسفر پر فزیکل فٹنس ٹریکنگ ختم۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام میمن کی زیر صدارت اجلاس میں کاغذی کارروائی فی الحال جاری رکھنے، مستقبل میں ختم کرنے پر بھی غور۔ دریائے سندھ کوٹری بیراج اور ملکہ نہروں کا پانی پینے کے قابل نہ رہا، واسا نے حیدرآباد کو سپلائی پانی مضر صحت قرار دے دیا۔ منشر جھیل سے پانی کا کوٹری بیراج میں اخراج سے کیمیائی مادوں کی مقدار خطرناک حد تک تجاوز کر گئی۔ ایم ڈی واسا نے کمشنر کو خط لکھ دیا۔ واسا حکام نے کوٹری بیراج اور ملکہ نہروں سے شہر کے لیے پانی کا ذخیرہ روک دیا۔ اس وقت بھی کوئی اتنی تسلی بخش حالات نہیں تھے، میں کبھی بھی نہیں کہتا کہ جی ہم بہت ہی اچھی حالات تھے، حالات بہتری کی طرف جا رہے تھے۔ پھر آخری 6 مہینے میں پچھلی حکومت کے حالات کچھ خراب ہوئے۔ جو ضرورت ہوگی اس صوبے کے شہریوں کو مکمل طور پہ امن و امان سے زندگی گزارنے کے لیے کرنے کے لیے حکومت کرے گی۔ کراچی میں امن و امان کی صورتحال پہلے بھی اچھی نہیں تھی، اب جنوری فروری میں کرائم بڑھے، وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے اعتراف کر لیا۔ کراچی کے علاقے بلدیہ عابد آباد میں پولیس کی موجودگی میں لنچ مافیا کی فائرنگ فوٹیج منظر عام پر، خاتون اور بچے سمیت 5 افراد زخمی، مقدمہ اتحاد ٹاؤن تھانے میں کے ایم سی افسران کے خلاف درج، پولیس اب تک کسی نامزد ملزم کو گرفتار کرنے میں ناکام۔ سندھ ہائی کورٹ نے پولیس کو غلام مرتضی جتوئی اور ان کی فیملی کو گرفتار کرنے سے روک دیا۔ چھاپے اور ہراساں کرنے کے معاملے پر آئی جی، ڈی آئی جی، ایس ایس پی ساؤتھ سے جواب طلب، عدالت نے پولیس کو مقدمہ دائر کرنے سے بھی روک دیا۔ جی ڈی پی گروتھ اگلے 3 سال 3% سے کم رہنے کی پیش گوئی، آئندہ سال مہنگائی میں کمی اور رواں سال مہنگائی کی شرح 26% رہنے کا امکان۔ عالمی بینک نے پاکستان ڈیولپمنٹ آؤٹ لک جاری کر دی، این ایچ اے، پی آئی اے اور اسٹیل مل کے نقصانات کم کرنے، جبکہ توانائی شعبے کے ساتھ پینشن اور سول سروسز میں اصلاحات پر زور۔ عالمی بینک نے موجودہ معاشی استحکام کو غیر پائیدار قرار دے دیا۔ ماہ رمضان کا آخری عشرہ، اعتکاف اور دیگر عبادات کے احکام اور مسائل۔ جی ٹی وی نیوز کی سب سے بڑی ٹرانسمیشن عرفان رمضان میں قاری خلیل الرحمان، مفتی حنیف قریشی سمیت دیگر جید علماء کرام کی شرکت۔ علماء کرام کہتے ہیں فرائض کے ساتھ نوافل کا اہتمام اللہ کے قرب میں اضافے کا ذریعہ ہے، آخری عشرے کی طاق راتوں میں عبادات کا اہتمام کرنا چاہیے۔ گلوکار شوکت علی کی تیسری برسی نہیں بھولے پرستار۔